बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी डायस्पोरा जो पिछले कई माह से कोशिश कर रहा है इमरान खान साहब को उनके बुनियादी हकूक दिलवाने की, इमरान खान साहब की आज़ादी के हवाले से, बुनियादी इंसानी हकूक की जो खिलाफवर्जियां हो रही है पाकिस्तान में उसके हवाले से, और स्पेशली ये रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से मौजूदा पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके हवाले से जो सवालात वो इकट्ठे किए हैं उन्होंने, और इस सिलसिले में ना सिर्फ डायस्पोरा बड़ी बड़ी एक्टिविटीज भी कर रहा है, और उसके साथ मेरे कलेक्टिव एक एक्टिविटी है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत खुद इमरान खान साहब उसको ओन तो नहीं करते, लेकिन कहीं ना कहीं जो कांग्रेस में जो बिल है जिसमें पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के चीफ्स और हसास इदारों के चीफ्स और दीगर जो इंतजामिया है उनकी अमेरिका में पाबंदी के हवाले से, दाखिले पर पाबंदी के हवाले से बिल पेश हुआ है, लगता है उसके समर का वक्त हो गया जी। कांग्रेसमैन पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, लेकिन ऑफिशियली अभी तक कंफर्म नहीं है। लेकिन पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो इन इतलात को कंफर्म कर रहा है कि 2 अदद कांग्रेसमैन पहुंचे। 3 की इतला थी, मुझे इतना तो पता था कि वीकेंड पे उन्होंने पहुंचना है, लेकिन वो पहुंच भी गए। उनके पहुंचने के बाद की ये खबरें जो सामने है ये डेफिनेटली आपके सामने रखना जरूरी है जी। और जिससे मुतालिक ये है कि ये वही है जिनसे मुतालिक था कि पिछले हफ्ते अमरीकी कांग्रेसमैन, जिनमें से 2 के नाम मैं आपको बताता हूं, जैक ब्रैगमैन और टॉम सूजी। जी हाँ, इन्होंने कहा था कि हम टोटल तीन अफराद जा रहे हैं पाकिस्तान, हम इमरान खान साहब से भी मिलेंगे और उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकाम से भी मिलेंगे, फिर वो रिपोर्ट जो पेश करेंगे। और लेकिन मेरे पास इतलात ये कि ये इनकी मुलाकात आर्मी चीफ से भी होगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ से होती है कि नहीं होती, क्योंकि उनका 2 दिन का जो स्टे है। नवाज शरीफ साहब तो 2 हफ्तों के लिए, लेकिन ये ऐसे तो नहीं होगा कि इनकी मुलाकात होगी इमरान खान साहब से, तो पता नहीं चलेगा। मुलाकात होगी तो तब भी खबर है, मुलाकात ना हुई तो तब भी खबर है, क्योंकि उन्हें रिपोर्ट तो जाके देनी देनी है, क्योंकि छोटा मोटा बिल है नहीं। और इसके हवाले से खैर पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, वो तो अपनी तरफ से कोशिश कर रही है, हिलजुल तो थोड़ी क्रिएट की है इमरान खान साहब से बैकडोर मुज़ाकरात के हवाले से। और ये तमाम आजम सवाती जैसे किरदार, बुध के रोज अली मीन गंडापुर जैसी मुलाकातें, ये तमाम चीजें कुछ ना कुछ एक बनाया हुआ है, देखे नहीं हम तो ये सारी चीजें प्रोसेस के अंदर चल भी रहे हैं, ये सब चीजें हैं। लेकिन ये सारी टाइम बाइंग है। हकीकत तो ये है कि जब ये होगा ना तो उसी तरह होगा जिस तरह नवाज शरीफ साहब का हुआ था। आए एयरपोर्ट पे अंगूठे लगे, क्योंकि केस सारे हैं ही सियासी, असल हकीकत तो उसकी है नहीं। तो बहरहाल जो खबरें हैं जी, उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क्लोज सर्किट्स हैं, जो इनका दावा है, जो सोशल मीडिया उनको देखते हैं, उनके मुताबिक ये सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो करीब है वो कंफर्म करे कि 2 कांग्रेसमैन पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। और इन्हीं सोशल मीडिया के पीटीआई के क्लोज वेरीफाइड अकाउंट्स के साथ के मुताबिक वो पाकिस्तान में ही है। और मैं फिर बोला कि पाकिस्तानी डायस्पोरा और कांग्रेस में बिल के साथ इसको अगर अटैच किया जाए तो ऑफिशियली अभी तक कंफर्म नहीं हुआ कि पाकिस्तान की तरफ से कोई सरकारी तौर पर इनका विजिट कंफर्म किया हो, ये नहीं है, क्योंकि सरकारी विजिट तो इससे पहले भी कंफर्म नहीं था, वो भी तो अमरीकी शहरी पाकिस्तान आए थे। लेकिन बहरहाल इनकी मुलाकातें जरूर हैं। फिर बोल रहा हूँ, इनकी अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात होनी, तभी जाके बात कंफर्म होनी है, अदरवाइज उससे पहले नहीं हो सकती। तो ये खबरें इस वक्त चल रही हैं जी। इसी के साथ मैं जरा अमेरिका से रिलेटेड एक खबर और कर दूं, तो फिर मैं दूसरी चीजें कर दूं जी। रात को डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जहां यू टर्न लिया ना, जितने भी महसूलात लगाई हैं, टैक्स लगाए पूरी दुनिया में सवाए चीन के, उन्हें तमाम को 3 महीने के लिए होल्ड कर लिया। दोबारा से स्टॉक एक्सचेंज वगैरह चढ़ना शुरू हुई। उनको भी पता चल गया ना, हर काम ऐसा नहीं होता ना। वो भी वो कहते हैं ना, मौत दिखा के बुखार भेज देते हैं। जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप साहब, उनकी ये वाली पोजीशन है, मौत दिखा के ना बहुत एक्सट्रीम पे ले जाके ना फिर आखिर में छोटी सी दुकान भेज देते हैं। तो यही उनकी पोजीशन है जी। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ना रात को ना काफी इलेक्ट्रॉनिक्स की जो मसनूआत है जो चाइना की है उनके ऊपर से टैरिफ हटा लिया जी, जिनमें से एग्जेम्प्टेड है मैनी इलेक्ट्रॉनिक्स इंक्लूडिंग स्मार्टफोन्स एंड कंप्यूटर्स फ्रॉम मोस्ट ऑफ द प्रेसिडेंट टैरिफ्स ऑफ चाइना। इनसे उनको हटा लिया गया। और ये खबर देने वाले कोई और नहीं, न्यूयॉर्क टाइम इस बात की खबर दे रहा है। तो सर ये मैंने आपको 2 खबरें तो दी, तीसरी खबर इसके साथ जरा मैंने कहा वो भी नती कर दूं, फिर हम दीगर खबरें, नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल और फिर वो तमाम चीजें आपके साथ जिक्र कर लेते हैं। हुमायूं मेमन साहब से मेरी खुद बात हुई है जी, वो भी मैंने आपको बताना जी। ईरानी सूबे सिस्तान में 8 पाकिस्तानियों की शहादत के हवाले से बताए, और अफसोसनाक खबर है जी। मैरिस्तान में वर्कशॉप पे ये फायरिंग थी, जिसकी मजीद पता चला कि 8 के 8 पाकिस्तानी ये मैकेनिक थे और काफी अरसे से उधर मुकीम थे जी, और जहां भग होने वालों को ताल्लुक पंजाब से है। और ये फायरिंग की गई, और ये भी बताया गया कि हाथ पैर बंधे हुए थे। और ईरान इन तमाम का ताल्लुक भावलपुर से बताया जाता है, सफारतकारों का ये कहना है। अब ये देखना है इनको मारने वाले कौन है, क्योंकि ईरान ईरान के अंदर से उस खास जगह से पंजाबियों को चुन के मारना, ये आमतौर पर बीएलए वगैरह तो ये सब काम कर रहे हैं, और लेट्स सी मजीद ब्रिगेड तो ये काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तहकीकात में कुछ चीज़ें सामने आना बाकी हैं। ये खबर मैंने आपको दी। अब मैं ज़रा दूसरी और तीसरी खबरें वो भी आपके साथ करूं। सर देखें, पीटीआई का इलेक्शन था, सबने देखा,
ٹھیک ہے، مگر وہ قابل قبول نہیں تھا، منظور نہیں تھا، تو آپ کو اس سلسلے میں آپ نے 8 فروری کا الیکشن بھی دیکھ لیا کہ جس طرح قاضی فائصل صاحب نے اس الیکشن کے نتائج کے اوپر احتجاج کیا، پھر الیکشن کروایا گیا جی، وہ الیکشن کمیشن کے اندر ہوا ہے، مگر کہیں ایسے جہاں صدر کی ضرورت بھی نہیں ہے، کینڈیڈیٹس کی ضرورت نہیں، وہاں بھی الیکشن ہو جاتے. کل 2 الیکشن ہوئے سر، رات کو مبارکبادیں اور سلامتیں شروع ہوئی ہیں جی. آصف علی زرداری صاحب کرونا میں ہیں، گھر کے اندر ہیں. بلاول بھٹو دبئی میں ہیں، اور پیچھے سے پیپلز پارٹی کا الیکشن ہو گیا جی، انٹرا پارٹی الیکشن، اور 12 اپریل کو. اور سینٹرل سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ہوا جی، جب پی ٹی آئی کرانا چاہتی تھی وہ سیکریٹریٹ ہی بند تھا، اور چھاپے چھاپے پڑ رہے تھے سب. تو بہرحال 4 سال کے لیے منتخب کر دیا گیا جی عہدیداران کو، جس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین منتخب ہو گئے رات کو جی، وداؤٹ پاکستان میں ہوئے. ایسا ہوتا ہے آٹو پہ. ہمایوں خان سیکرٹری جنرل، ندیم افضل چند صاحب سیکرٹری اطلاعات، آمنہ پراچا سیکرٹری فنانس ہو گئے جی، اور فوزیہ حبیب صاحبہ نے اس کو جاری کیا. اور یہی نہیں سر، اس کے ساتھ ذرا دوسری چیز بھی دیکھ لیں جی. اور اسی طرح نا مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت صاحب کا بھی الیکشن کل ہو گیا جی، جس میں چودھری مسلم لیگ کاف کا الیکشن بھی ہو گیا، جس میں چودھری شجاعت صاحب کو مسلم لیگ نون کا صدر منتخب کیا گیا جی، اور چودھری صاحب کے بڑے بیٹے چودھری سالک صاحب کو جنرل سیکرٹری، اور چودھری شافع حسین جو چھوٹے بیٹے ان کو بھی منتخب کر لیا گیا جی. تو جناب ساری قیادت کمپلیٹ ہے جی فیملی کی طرف سے. صرف قصور یہ ہے کہ عمران خان نے اپنی جانشینی اپنی فیملی کے اندر نہیں دی، پر یہ تھا. اور جب ایسے منتخب ہوتے پھر استقبال بھی ایسے ہوتے ہیں، اور یہی ہوا کہ جو نواز شریف صاحب سنیں جو ویڈیوز تھے تو وہ بہت ہی خطرناک تھے، جس میں ایمن فیلڈ کے جو پچھلے والا دروازہ اس سے انہوں نے داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن پاکستانی جو لوگ ہیں جس میں شایان علی اور ان کی ٹیم تو پھر شامل تھی. پولیس بھی بلا لی گئی، گرفتاریاں تو میں نے کل ہی آپ کو بتا دی کچھ ہوئی ہیں. اور جس طریقے سے نواز شریف کا صاحب کا استقبال ہوا ہے تو ایسا لگ رہا تھا کہ نواز شریف صاحب کے لیے اگر دنیا میں کوئی جگہ محفوظ ہے نا تو وہ صرف اور صرف جاتی عمرہ ہے، ادروائز نہیں ہے. وہ چور شور شور کے سب تو نعرے تھے، بڑے افسوس تھا، میں اس پہ خوش نہیں ہوتا. الٹیمیٹلی بدنامی تو میرے پاکستان کی ہو رہی ہے نا، میں اس پہ خوش ہوتا. کاش ایسے مال نہ ہو کہ لوگ یہ بات کریں، کاش اپنی سیاست ایسے فروخت نہ کی ہو تو لوگ آپ کو اس طرح سے یاد کریں. کاش ایسا نہ ہو. بڑا وقت تھا، مگر آپ کمفرٹ زون ہی نہیں بریک کر پا رہے. تو پھر سنیں یہ سب چیزیں جو آپ کو اس وقت ملتی بھی نظر آ رہی ہے. تو سوشل میڈیا پہ ایک طوفان ہے جی کہ چور دروازے سے نواز شریف صاحب داخل ہو رہے تھے، اور پھر جو کچھ ہوا ہے پولیس بھی بلائی گئی، وہی سب کچھ ہوا. تو اچھا خاصا سین ہے، اور ابھی جو 2 ہفتے ہیں، اور میری اطلاعات کے مطابق پاکستانی کمیونٹی نے 2 ہفتے نواز شریف صاحب کا بھرپور استقبال کرنے کی تمام تیاریاں کی ہوئی ہیں. جی ہاں، رات کے یہ بھی خبریں چلی کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی نے کل جو دھمکی دی تھی نا وزیر اعلیٰ صاحب نے کہ ہم اتحاد کو چھوڑ دیں گے، حکومت چھوڑ دیں گے اور یہ وہ سب چیزیں، اس پہ حکومت نے پیپلز پارٹی سے ایک بار پھر اعلیٰ سطحی رابطہ کیا ہے. پیپلز پارٹی ذرائع نے تصدیق کیا کہ حکومت نے پیپلز پارٹی کی پرکشش آفرز کیے، اور پیپلز پارٹی حکومت نے تمام پیشکشیں مسترد کر دی ہیں کہ جی ہمیں پیشکش چاہیے، صرف نہریں نہیں چاہیے. تو یہ خبریں باقاعدہ طور پر پلیس کی ہے. پرکشش آفر نہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو میں سمجھ جاتی ہے، حکومت تو اس قابل بھی نہیں ہے، نہ ان کے پاس وہ مینڈیٹ ہے کہ یہ پرکشش آفر کر سکے. ڈونٹ فرگیٹ یہ نہروں والا معاملہ بھی ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم ہے، اور میں نے یہ بات کہہ کے آپ کو بہت کچھ بتا دیا. تو یہ جن کا پروجیکٹ ہے نا انہوں نے کرانا ہوگا نا خود کرائیں گے بروٹ میجورٹی سے. یہی کہا تھا نا بلاول صاحب نے. لگتا ہے پکڑ آ گئی ہے، مجھے لگتا ہے کہ پکڑ آ گئی ہے. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے نا ریکویسٹ کی ہے جی سپریم کورٹ کو، اور انہوں نے درخواست کی ہے کہ جی جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو ڈیسیژنز ہیں نا ریگارڈنگ اسلام آباد ہائی کورٹ، جتنے بھی ڈیسیژنز ہیں، جب تک کہ سپریم کورٹ اپنا فائنل ڈیسیژن نہیں دیتی ججز کی سینیورٹی کے حوالے سے، تب تک جو قائم مقام ہے نا جسٹس ڈوگر صاحب، ان کے ساتھ 3 دیگر 2 سینئر موسٹ ججز، جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس میرا طارق محمود جہانگیری صاحب، ان تینوں کو شامل کریں جی تمام فیصلے کرنے میں، جب تک سپریم کورٹ فائنل ڈیسیژن نہیں دیتی سینیورٹی کے حوالے سے. اور یہ خط بڑا ہے جی، اسلام آباد ہائی کورٹ بار پہنچی ہے، اور اٹ میٹرز. اور کہا جاتا ہے کہ اب جو صدر آیا ہے نا وہ حکومت کا رفیق زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو وکلا برادری کے. یہ خط بذات خود کافی زیادہ اہم ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.